बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 22 मई है, 2026 है। आज जायचे में एक बहुत बड़ा किरान वाक़या हो रहा है और ये जो किरान की सूरत हाल है शम्स और यूरनस की, ये एक बहुत बड़ी मैं समझता हूँ एक बात अब सामने लाएगा। जितना हमारा आज तक का दोस्तों डेटा कलेक्शन है, जो हमने जायचा पढ़ा, सीखा, बयान किया, आपको याद होगा मैंने आप इसी चैनल पे माजी में सदर डोनाल्ड ट्रंप का, प्यूटन का और इमरान खान का जायचा लगाया था, जिसमें मैंने अर्ज़ किया था कि ये तीनों जो अफराद हैं इनका तल्लुक़ बुनियादी तौर पे आतिशी बुरूज से है। सदर प्यूटन का और इमरान खान का बुर्ज जो है वो कौस है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप का टाइम ऑफ बर्थ, डेट ऑफ बर्थ के हवाले से उनका जो बुर्ज है वो असद है। लिहाजा आज बुर्ज जोज़ा में शम्स और यूरनस इकट्ठे हैं। यहाँ पे ये सदर डोनाल्ड ट्रंप की लाइफ में आप समझिए पहली मरतबा इस मकाम और इस जगह पे ये किरान हो रहा है, और इस किरान को डायरेक्टली जो अगला सितारा नाज़र है वो नेपच्यून है, और इसके साथ साथ प्लूटो भी रिवर्स होके इसको नाज़र है। अब ये असल में एक ऐसी बात की निशानदेही कर रहा है जायचे के मुताबिक। जब हमने आपको जायचा माजी में दिया, चैनल में पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। मैंने अर्ज़ किया था कि प्लूटो जो है ये सदर डोनाल्ड ट्रंप के पैदा होने के वक्त में बुर्ज असद में मौजूद था। आज ये बुर्ज दिलों में पहुंचा है। तो ये स्लो एक्टिंग स्टार है, बहुत देर लगती है इसको एक बुर्ज से दूसरे बुर्ज जाने में। यहाँ जो सूरत हाल है दोस्तों, यहाँ पे ये जो सियारगान है, जिस जगह पे आज प्लूटो बैठा हुआ है और बुज़दिलों में, और जो ताले का हाकम शम्स है वो यूरनस के साथ हालत किरान में है। तो ये लग रहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप अब मुश्किलात का शिकार हैं। जो वो करना चाह रहे हैं वो हो नहीं पा रहा, मुश्किलात उनके लिए बतदरीज बढ़ती जाएंगी। दरअसल दोस्तों आज के बाद जो माजी में किए गए, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि जब सितारे एक मखसूस जगह से अगली जगह पे जाते हैं तो जो सितारा उसको नाज़र होता है, जैसे नेपच्यून अब नाज़र है शम्स को और उसके साथ साथ यूरनस को, तो ये अब आने वाले वक्त में दुनिया सदर ट्रंप को एक धोखेबाज और एक मकार के तौर पे जानेगी कि इन्होंने झूठ बोला है, ना इन्होंने सच बोलना सीखा है, ना मेरे ख्याल में ये अब सच बोलेंगे। ये जो उनका दूसरा दौर इक़्तिदार है, इसमें जो यूरनस का मकाम है और इस ख़ास तौर पे जो प्लूटो था, इससे पहले इनके जायचे के बुर्ज जद्दी में उनके जायचे के छठे खाने में मौजूद था। अब वो जायचे के बिल्कुल 7वें खाने में है, और जायचे पैदाइश में क्योंकि ये पहले खाने में था, लिहाजा अब इनकी जो असल शख्सियत है वो आश्कार होगी। और ये जो किरान है शम्स का और यूरनस का, ये बता रहा है कि अब इन्हें एक धोखेबाज के तौर पे जाना जाएगा। इनके सारे बयानात जो आज तक हैं, अब उनका रिज़ल्ट आना शुरू हो जाएगा। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि शम्स से आगे अतारद आ चुका है। अतारद इसी घर का मालिक है और बुर्ज जोज़ा ही अमेरिका का मेरी कैलकुलेशन में बुर्ज है। अब यहाँ पे जो सितारों का किरान होना, और उसको जैसा मैंने आपसे अर्ज़ किया तीन और जो बड़े सितारे हैं इनकी आपस में कम्युनिकेशन होना, और प्लूटो का जायचे के 7वें खाने में रिवर्स होना, इस बात की निशानदेही कर रहा है कि दरअसल इनके लिए जो मुश्किलात हैं बतौर अमेरिका के सदर के, इनका जो मौजूदा काम चल रहा है, जो ये सदर बने हुए हैं, जो बातें कर रहे हैं ईरान के साथ, कभी ईरान को समझाते हैं की कोशिश करते हैं, कभी उन्हें धमकियाँ लगाते हैं, और अपनी जान किसी न किसी तरह इससे छुड़ाना चाहते हैं। लेकिन यही अगर हम जायचे में मरीख का मकाम देखें तो अमेरिका के जायचे में मरीख इस वक्त 12वें खाने में मौजूद है, और यहाँ पे बहुत गहरी चाल जो है, इससे पहले यूरनस चल रहा है जो अब इनके जायचे के अमेरिका के जायचे के पहले खाने में है। लिहाजा मरीख आज 2 दर्जे पे है, और मरीख की जो नहस नज़र है वो प्लूटो के साथ नुक्ता आगाज़ है। मरीख भी साबित बुर्ज में बैठा हुआ है और प्लूटो भी साबित बुर्ज में बैठा हुआ है। लिहाजा अब इख्तलाफात जो हैं वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के, आप समझिए फ़ौज के अंदर भी इनके ख़िलाफ़ एक समझिए कि सूरत हाल ख़राब होगी, क्योंकि मरीख जो है फ़ौज से भी तल्लुक़ रखते हैं। और प्लूटो जो है, मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि ये जायचे में अपना पहले खाने में मौजूद था, अब इसकी नहस नज़र मरीख के साथ हो रही है,
اور مریخ کا جو ڈائریکٹ تعلق ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے ذائچے میں چوتھے خانے سے ہے۔ اب چوتھا خانہ جو ہے وہ دو جگہ سے تعلق رکھتا ہے۔ ذائچہ پیدائش میں یہ اس ملک سے، جس ملک میں آپ پیدا ہوئے ہوتے ہیں، اس سے باہر کی بات کرتے ہیں۔ لہٰذا پوری دنیا میں اس وقت جو مریخ کی اور یونس کی آپس میں، مریخ کی اور پلوٹو کی جو آپس میں نحس نظر ہے، وہ یہ بتا رہی ہے کہ آنے والے وقت میں چند دنوں میں امریکہ کی مخالفت میں اضافہ ہوگا اور خفیہ طاقتیں اس کے خلاف متحد ہونا شروع ہو جائیں گی، اور صورتحال امریکہ کے حق میں نہیں رہے گی، بلکہ ان کی سوچ اور سمجھ سے بھی زیادہ ان کے خلاف جو مخالفت ہے وہ عروج پائے گی، مطلب مخالفت میں اضافہ ہوگا، مخالف کامیاب ہوں گے۔ جب بھی دوستو کسی بھی بندے کے ذائچہ پیدائش میں اس کا ذاتی ستارہ 7ویں خانے میں جاتا ہے، تو آپ یہ سمجھیے کہ ایسے سمجھیے کہ جیسے کوئی بندہ پاکستان میں پیدا ہوا، اب اسے اپنے عروج کے زمانے کے بعد جب وہ بہت کامیاب تو اسے انڈیا جا کے رہنا پڑا۔ اب انڈیا میں جب جا کے رہنا پڑا تو آپ کو پتہ ہے وہاں ہر بندہ شک کی نظر سے دیکھے گا اور لائف میں مشکلات آئیں گی۔ بعین ہی ایسے یہ جو مریخ کی اور پلوٹو کی آپس میں نحس نظرات ہیں، یہ امریکہ کے ذائچے کے میں بھی امریکہ کے تمام لوگوں کے خلاف ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ کے ذائچے میں بھی ان کے خلاف جا رہی ہیں یہ سب چیزیں۔ اصل میں دوستو برج ثور کے اندر موجود یہ جو مریخ ہے یہ ثابت برج میں ہے، لہٰذا اب وہ آپ سمجھیے مشین کام کرے گی یا وہ کرین زمین اکھاڑے گی جو بہت گہرا اثر چھوڑے گی، اور سخت پتھروں کو بھی ہٹا دے گی اور نیا راستہ اور نئی چیز بنائے گی۔ اس مریخ کی اور پلوٹو کی جو اس وقت امریکہ کے ذائچے میں پہلی نحس نظر ہے، بہت سٹرونگ نحس نظر ہے، اور یہ آنے والے 3 سے 4 مہینے اس کے اثرات شدت کے ساتھ سامنے آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح اگر اسی ذائچے کو ہم دنیا کے ذائچے میں تھوڑا غور کریں تو نیچرل ذائچے میں بھی اس وقت مریخ جو ہے برج ثور میں بیٹھا ہوا ہے، اور برج ثور کا جو حاکم ستارہ زہرہ ہے وہ مشتری کے ساتھ برج سرطان میں موجود ہے۔ اب جو مشکلات آنی تھیں دنیا میں فائنانس کے حوالے سے، روپے پیسے کے حوالے سے، اب وہ بتدریج آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہوں گی، کیونکہ یہاں پہ دوستو کران جو ہے 7 سیارگان کا ہو چکا ہے۔ یہ جو 7 سیارگان کا یہاں کران ہوا، یہ کران اس کا جو ڈائریکٹ فائدہ ہے وہ ان تمام لوگوں کو ہوگا جو امریکہ کے مخالف ہیں، اور آپ کو یاد رہے اس وقت امریکہ کے جو مخالفین ہیں ان میں ایران جو ہے وہ سب سے ٹاپ پہ ہے، جس نے اپنی حکمت عملی سے، جس نے اپنی جرأت سے ایک سپر پاور کا نہ صرف وہ جو ان کا اپنے اندر تھانے داری تھی وہ ختم کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے اس کے ساتھ مقابلہ کرنے کی وجہ سے چین کو جو ہے اپنی طاقت دکھانے کا، اپنا وجود برقرار رکھنے کا اور دنیا کے سپر پاور بننے کا موقع ملا ہے۔ اب ذائچے میں اگر غور سے پڑھا جائے تو میں نے جیسا آپ کو عرض کیا کہ صدر پیوٹن کا جو ذائچہ ہے اس میں ان کا حاکم ستارہ مشتری ہے، اور مشتری اس وقت اپنے بادشاہت کے مقام پہ زہرہ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا آنے والے وقت میں رشیا جو ہے وہ بھی اپنی طاقت منوائے گا، اور جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ ذائچے کا وہ قانون جو بالکل لوگ جو آپ کے مخالف ہوتے ہیں ان کا ذائچہ اگر سٹرونگ ہو گیا تو آپ کے ہار جائیں گے۔ اسی طرح جوزا کے بالکل مد مقابل دیکھیے برج قوس ہے جس کا حاکم ستارہ مشتری اس وقت بادشاہت کے مقام پہ بیٹھا ہوا ہے، لہٰذا امریکہ کے مخالفین جتنے بھی لوگ ہیں، چاہے وہ سامنے مخالف ہیں چاہے وہ در پردہ مخالف ہیں، ان سب کو ذائچہ طاقتور اور بہتر بتاتا ہے، اور امریکہ کے جو حالات ہیں وہ آنے والے وقت میں خرابی کی سمت میں جائیں گے۔ اس سے آگے دوستو جیسے جیسے ستارے انشاءاللہ کمیونیکیشن کریں گے تو جو سمجھ آئے گی بات وہ بیان کرنے کی ہمیشہ کی طرح کوشش کریں گے۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ اب آنے والے دنوں میں عید الاضحیٰ ہے، تو جن احباب کو گوشت کھانے سے تکلیف ہوتی ہے، مروغن غذائیں کھانے سے تکلیف ہوتی ہے، ڈائجسٹر نظام کمزور ہے، وہ سب احباب اپنے لیے پولی کیور کو منگوا لیں۔ 2 گولیاں صبح دوپہر شام کھائیں، جو چیز مرضی کھائیں انشاءاللہ وہ ہضم ہو جائے گی، اور گوشت بھی آپ کو ہیوینس کا باعث نہیں بنے گا،
بلکہ نظام بہتر ہونے کی وجہ سے آپ کو اس سے طاقت حاصل ہوگی۔